खमीर से पैदा हुए, यफरहूना लिफरहना व यहज़नूना लिहुज़निना। इसलिए हम जब खुश होते हैं तो वो भी खुश होते हैं। आज आप खुश हैं इसलिए कि इमाम नहुम की विलादत की रात है, तो आप खुश हैं माशाअल्लाह। देखा आपने नेचर क्या हुई शिया की, कि आले मोहम्मद की खुशी में खुशी करे, तो यहज़नूना लिहुज़निना, और आले मोहम्मद की गमी में गमी। जो शहादत के दिन जश्न मनाए, तवज्जो फरमाइएगा, या जो 22 रजब के दिन मजलिस करे, वो किसी और का शिया है, हमारा शिया नहीं। हमारा शिया वो है जो हमें देख के खुशी भी मनाए, हमें देख के गमी भी मनाए। कुछ मुलाजा कर लिया आपने। इसलिए आज शब आपने मनाई है, वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं, सिर्फ 3 जुमले आज सुन लीजिए इमाम तकी अलैहिस्सलाम। थक तो नहीं गए? वक्त तो खत्म हो गया है। 3 जुमले कह रहे काफी। पहला जुमला ये है कि एक बूढ़े ने पूछा इमाम से कि आप हैं 8 साल के, 8 या 9 साल लिखा गया, आप हैं 8 साल के, 8 साल में आप मनसब इमामत को संभाल लेंगे? अब सवाल देखिए, बड़ा जबरदस्त सवाल है। आपने फरमाया कि ईसा कितने साल के थे जब उन्होंने गहवारे में मां की गवाही दी थी? कहा 3 दिन के। तो फरमाते हैं अगर 3 दिन के ईसा मां की गवाही दे सकते हैं तो 8 साल का मोहम्मद तकी अपने बाबा की गवाही कैसे दे? ये एक जुमला इमाम का। और ये याह्या इब्ने अक्सम कूफी, एक बूढ़ा आदमी है, बहुत बूढ़ा। एक बूढ़े साहब मेरे पास भी आए, एक बार उनके यहाँ सियाना था, तो कह रहे मुनाजरा करना है। मैंने कहा किसी बड़े खुदा है, लेवल कोई देखे मुनाजरे का भी। तो वो इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में याह्या इब्ने अक्सम आया मुनाजरे के लिए। पहला सवाल अजीब करता है, कहता है ये बताएं आपके पास दलील, ये कहना ही चाह रहा था, कहता है मेरे पास एक वज़नी सवाल है। अब जरा समझिएगा, इमाम, हमारे इमामों में और दूसरों के इमामों में फर्क ये है, वो पूछते हैं कि सवाल क्या है, हमारे कहते हैं हम सवाल भी बताते हैं जवाब भी बताते हैं। उसने कहा वज़नी सवाल है। इमाम ने कहा तुमने सोचा है ना कि मेरी इमामत की दलील पूछो, तो ये असाए रसूल है, ये बोल के बताता है कि मैं इमाम हूं। असाए रसूल फेंका और असाए रसूल ने कहा अशहदु अन्नहु इमामुल वक्त, मैं गवाही देता हूं कि ये वक्त का इमाम है। वो याह्या इब्ने अक्सम आगे बढ़ा, उसने बोसे लेने शुरू कर दिए असा के। आप फरमाते हैं जो रसूल की तरफ मंसूब लकड़ी है उसके बोसे ले रहे हो, यहां तो खूने रसूल है। एक जुमला और सुन लीजिए। एक मरतबा ऐसे हुआ कि मामून, अच्छा ये जो बाप बेटा है ना, ये हमजुल्फ भी है, पता है ना आपको, इमाम अली रिजा और इमाम मोहम्मद तकी जवाद हमजुल्फ भी है आपस में, यानी इनकी बेगमात आपस में सगी बहनें भी हैं। हाँ देखिए, जी हाँ। तो उम्मुल फजल से इनका निकाह हुआ और दोनों के निकाह में वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं, सिर्फ 2 जुमले और रह गए हैं। उम्मुल फजल से जब निकाह की बाबत वक्त आया तो मामून ने बुलाया था याह्या इब्ने अक्सम, यही कूफी को, सवाल जवाब के लिए। एक जुमला इमाम का बताऊंगा और एक सवाल याह्या का, तकरीर खत्म हो जाएगी, मगर उससे पहले मामून का एक जुमला। मामून निकला बगदाद में कैपिटल से शिकार के लिए, इनका कैपिटल मूव हो गया था, हारून के बाद वापस चले गए थे बगदाद में। तो वहां निकलता है तो क्या देखता है कि बच्चे हटो बच्चों की आवाजें सुनकर, घोड़े को देखकर भाग गए, छोटे छोटे बच्चे। और ये 8 साल का एक बच्चा है, खड़ा रहा। तो उसने पूछा कि ये सारे बच्चे भाग गए, तो साहिबजादे तू क्यों नहीं भागा? तो अब ये कौन थे? ये हमारे इमाम थे। कहते हैं रास्ता कम न था कि तुम्हारी सवारी को जरूरत होती मेरे जाने की, और तुमसे नाइंसाफी की तवक्को न थी। ये सुनकर उसने कहा ये तो कोई अजीब फिक्र लग रही है। जब तारुफ हुआ, कहा कौन हो? तो बताया मैं मोहम्मद इब्ने अली तकी अल जवाद हूं। तो कहा अच्छा यहीं ठहरना, हम वापस आएंगे तो इम्तिहान लेंगे। एक मुट्ठी में शय बंद की
تو آ کر کہتا ہے کہ صاحبزادے تو جو بڑا علم کے دعوے کر رہا تھا میری مٹھی میں کیا ہے؟ اب دیکھیے عام انسان ہو جو کسی طریقے سے جانتا ہو کہ مٹھی میں کیا ہے تو بتا دے گا، مگر امام کا طریقہ دیکھیں، امام کہتے ہیں ان اللہ خلق سمکا فی بحر قدرتہ، اللہ نے اپنی قدرت سے سمندروں میں مچھلیاں پیدا کی ہیں، جب ہوائیں چلتی ہیں تو وہ سمندروں کی مچھلیوں کو اڑا کے فضا میں لے جاتی ہیں، اور جو لوگ ہیں وَأَنَّ الصَّيَادًا يَبْعَثُونَ، اور جو شکارچی ہوتے ہیں وہ اپنے باز بھیجتے ہیں ان ہوا میں اچھلی ہوئی مچھلیوں کی طرف، ان کے پاس مچھلی چونچ میں لا کر ان کی ہتھیلی پہ رکھتے ہیں، وہ مٹھی کو بند کر کے اللہ کے ولیوں کا امتحان لیتے ہیں۔ اب یحییٰ ابن اقسم کوفی سے کہا مامون نے کہ میں نے رشتہ دینا ہے، آج کل تو خیر ہمارے ہاں رشتے لڑکے خود ہی ڈھونڈ رہے ہیں انٹرنیٹ پہ، اب تو ضرورت نہیں ان کی کوالیفیکیشن کی، اس زمانے میں کوالیفیکیشن دیکھی جاتی تھی کہ کوالیفیکیشن چیک ہوگی، یا یہ اپنے اقسم کوفی بوڑھے کے سامنے اگر مناظرہ جیتیں گے تو بیٹی کا رشتہ دوں گا، مامون نے کہا۔ اب سوال ہوا بھرے مجمع کے سامنے، یحییٰ نے سوال کیا سرکار سے کہ بتائیے، اب دیکھیے ذرا غور کریں، 9 سال کا صاحبزادہ ہے اور وہ 90 سال کا بوڑھا ہے، سوال کر رہا ہے کہ یہ بتا صاحبزادے، یہ بتائیے کہ ایک شخص نے حالت احرام میں شکار کر لیا، اس کا کفارہ کیا ہے؟ اب یہ سوال بڑا آسان سا سوال ہے، آسان سا جواب ہے اس کا، امام کا طریقہ دیکھیں، امام کہتے ہیں مفتی اعظم اپنے سوال کی نوک پرکھ ذرا سوال لے۔ کہا وہ کیسے؟ کیا تم نے سوال کیا کہ ایک شخص نے شکار کیا حالت احرام میں، یہ بھی تو بتا احرام حج کا تھا یا عمرے کا تھا؟ شکار جانور کا تھا یا پرندے کا تھا؟ جانور بڑا تھا یا چھوٹا تھا؟ رات میں شکار کیا یا دن میں شکار کیا؟ پہلی مرتبہ اس نے غلطی کی ہے یا پہلے بھی کرتا رہا ہے؟ غلطی پر نادم ہے یا مصر ہے؟ حرم کے اندر کیا یا حرم کے باہر کیا؟ امام نے ایک ایک شک کا خود جواب دیا۔ امام نے کہا اگر، بس آخری جملہ ہے اسی پر ختم کر رہا ہوں، امام نے کہا یہ بتا، مفتی اعظم سے پوچھا، اب میں ایک سوال کر رہا ہوں، ایک عورت ایک مرد پر فجر کے وقت حلال تھی، چاشت کے وقت حرام ہو گئی، ظہر کے وقت پھر حلال ہو گئی، عصر میں حرام ہو گئی، مغرب کے وقت حلال ہو گئی، عشاء کے وقت حرام ہو گئی، آدھی رات کو وہی عورت اس کے لیے حلال ہو گئی۔ ایک عورت ایک مرد کے لیے اتنے وقتوں میں حلال کیسے ہے، حرام کیسے؟ اس نے کہا سرکار آپ ہی بتائیں۔ آپ نے کہا